घर से गए थे गुलकार बनने, पर बन गए अदाकार। गुज़िश्ता 4 अशरों से भी ज्यादा पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री पर राज करने वाला ये बेताज बादशाह फिल्म स्टार नदीम। कभी तो तुमको याद आएंगी वो बहारें वो समा। नदीम का असल नाम मिर्जा नजीर बेग है। वो 19 जुलाई सन 1941 को विजयवाड़ा मद्रास में मिर्जा महमूद के यहाँ पैदा हुए। इस बात की तस्दीक बेग साहब ने तकरीबन 10 साल पहले मेरे साथ एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू में कुछ यूं की थी। साउथ इंडिया में एक छोटी सी जगह है, पहले उसे विजयवाड़ा कहते थे, लेकिन अब वो विजयवाड़ा के नाम से पहचानी जाती है। वहाँ मैं पैदा हुआ था और वहीं मैं इब्तदाई तालीम भी स्कूल की मैंने वहीं से हासिल की। इब्तदाई तालीम हिंदुस्तान में ही हासिल की। पाकिस्तान बनने के बाद अपने वालिदैन के साथ कराची आ गए और सिंध मदरसा स्कूल में दाखिला ले लिया। वो तालीम जो हिंदुस्तान में अधूरी रह गई थी, इस्लामिया कॉलेज से ग्रेजुएशन करके पूरी की। उन दिनों को याद करते हुए बेग साहब कहते हैं, सिंध मदरसा स्कूल ज्वाइन किया। स्कूल की तालीम के बाद फिर मैं इस्लामिया कॉलेज चला गया। फनी मौसीकी से नदीम साहब शुरू से ही दिलचस्पी रखते थे। स्कूल और कॉलेज की तकारीब में अक्सर बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया करते थे। बस यही शौक बेग साहब को मशहूर और मारूफ मौसीकार निसार बज़मी के पास ले गया। अब पहले तो उन्होंने बज़मी साहब से मौसीकी के कुछ सबक लिए और फिर बज़मी साहब के लिए फिल्म सहरा और ये कराची के गाने गाए। मगर बदकिस्मती से ये दोनों फिल्में डब्बों में बंद ही रह गईं और नदीम रेडियो पाकिस्तान ढाका और टेलीविजन के लिए कुछ इस तरह के नगमात गाने लगे। लिखे पढ़े होते अगर तो तुमको खत लिखते, लिखे पढ़े होते अगर तो तुमको खत लिखते। उस खत में तुम्हें हम क्या क्या लिखने के बहाने लिखते। कुछ ख्वाब अधूरे लिखते, कुछ गीत सुहाने लिखते। लिखे पढ़े होते अगर तो तुमको खत लिखते। गाने गुनगुनाने का सिलसिला यूं ही चलता रहा, मगर किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। फिल्म हिदायतकार एहतिशाम साहब, जो बाद में उनके ससुर भी बने, उन्हें एक निजी महफिल में मिले। फिर क्या हुआ, उन्होंने क्या कहा, इस बात का किस्सा आप खुद ही बेग साहब की ज़बानी सुनिए। मेरी मुलाकात एक पार्टी में एहतिशाम साहब के साथ हुई तो एहतिशाम साहब ने मुझे कहा कि मैंने तुम्हें देखा है गाते हुए टेलीविजन पे, तो तुम एक्टिंग क्यों नहीं करते। तो मैंने उनसे माजरत कर ली थी। मैंने कहा एक्टिंग मेरे बस का काम नहीं है और ना ही मुझे कोई तजुर्बा है, ना ही मैंने कभी किया है, ना स्टेज पे, ना रेडियो के लिए, ना टेलीविजन के लिए। तो बात आई गई और उसके बाद फिर दोबारा उनसे फिर एक महफिल में मुलाकात हुई। तो फिर उन्होंने मुझसे यही कहा कि तुम काम क्यों नहीं करते। उन्होंने अच्छा ठीक है। तो चकोरी का जो गाना मैंने गाया था, कहाँ हो तुमको ढूंढ रही हैं ये बहारें ये समा, वो एज ए सिंगर गाया था मैंने उस फिल्म के लिए। मैं उस फिल्म में नहीं था। अच्छा। उस फिल्म में कोई और थे, अजीम साहब थे हीरो, उसके उनके लिए मैंने प्लेबैक गाया था। और फिर इत्तेफाक की बात कह लें कि वो अजीम साहब से एहतिशाम साहब की कुछ डेट्स के सिलसिले में कोई ना इत्तफाकी हो गई और वो नहीं कर पाए उस फिल्म को। और फिर हालात कुछ इस तरह के हुए कि मैं उस फिल्म में बतौर हीरो आ गया और वो गाना फिर मेरा ही गाना फिर मुझे पे पिक्चराइज हुआ। कहाँ हो तुमको ढूंढ रही है ये बहारें ये समा। चकोरी की जबरदस्त कामयाबी के बाद उनके पास फिल्मों की जैसे कि लाइन लग गई हो। ऐसा लगता कि किस्मत की देवी उन पर पूरी तरह फिदा हो गई हो। छोटे साहब, संगदिल, चांद और चांदनी, मैं कहां मंजिल कहां और शमा परवाना जैसी जबरदस्त फिल्में फिल्म नगरी को दी। आज भी ये फिल्में वैसा ही मजा देती हैं जैसा कि पहले। मिसाल के तौर पर चांद और चांदनी के इस खूबसूरत गाने को ही ले लीजिए।
آج بھی اگر آپ اس گانے کو سنیں تو کانوں کو ویسا ہی بھلا لگتا ہے جیسا کہ پہلے. جانے تمنا خط ہے تمہارا پیار بھرا افسانہ دل لے لو نذرانہ جانے تمنا خط ہے تمہارا پیار بھرا افسانہ دل لے لو نذرانہ. ندیم صاحب نے ایک پنجابی فلم مکھڑا اور ایک اردو فلم مٹی کے پتلے پروڈیوس کی. اس فلم میں انہوں نے سب سے پہلے پاکستان کے نامور گلوکار اخلاق احمد کو متعارف کروایا. اخلاق کے بارے میں ندیم صاحب کچھ یوں کہتے ہیں. اخلاق احمد کی آواز کو جب میں نے سنا ایک فنکشن میں تو مجھے بہت پسند آئی. پھر میں نے انہیں مٹی کے پتلے میں انٹروڈیوس کیا ایز اے پلے بیک سنگر اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ میں نے ایک بہت ہی اچھی آواز کو فلمی دنیا میں انٹروڈیوس کروایا جس میں اتنا پوٹینشیل، اتنا درد اور اتنی عمدہ آواز اور خاص کر فلم کی پلے بیک سنگنگ کے لیے میں سمجھتا ہوں بہترین آواز ہے اخلاق احمد کی. سونا نہ چاندی نہ کوئی محل جان من تجھ کو میں دے سکوں گا پھر بھی یہ وعدہ ہے تجھ سے تو جو کرے پیار مجھ سے چھوٹا سا گھر تجھ کو دوں گا. ندیم نے 200 سے زیادہ فلموں میں تقریباً اپنے زمانے کی ہر ہیروئن کے ساتھ کام کیا مگر شبنم کے ساتھ ان کی جوڑی خوب جچتی. ان کی فلم آئینہ پاکستان کے سنیما میں خوب چلی. کسی کے احسانوں کا یہ مطلب تو نہیں کہ تم اپنی زندگی، اپنی محبت، اپنا پیار سب کچھ داؤ پر لگا دو. لیکن ڈاکٹر جی مجھ سے بہت پیار کرتے ہیں انور. اور تم کیا تم بھی ان سے پیار کرتی ہو؟ بیگ صاحب کو ان کی فلمی خدمات کے صلے میں بے تحاشا ایوارڈز ملے. مثال کے طور پر متعدد دفعہ انہیں نگار ایوارڈ سے نوازا گیا. اس کے علاوہ گریجویٹ ایوارڈ اور سندھی عوام ایوارڈ جیسے اعزازات سے بھی نوازا گیا. مگر حکومت پاکستان نے 1991 میں ان کی خدمات کو مد نظر رکھتے ہوئے انہیں پرائیڈ آف پرفارمنس جیسے اعزاز سے نوازا. چکوری کیسی ہے؟ اچھی ہے. وہ تو بیچاری تیرے انتظار میں تڑپ رہی ہے. اب وہ میرا انتظار کیوں کرنے لگی؟ وہ تو کسی اور کی ہو چکی ہے. ندیم صاحب نے سن 1969 میں احتشام صاحب کی صاحبزادی فرزانہ سے شادی کر لی جن سے ان کے 2 بیٹے فرحان اور فیصل ہیں اور وہ بھی اپنے نانا اور والد کی طرح شوبز سے تعلق رکھتے ہیں. آج کل بیگ صاحب کراچی میں رہتے ہیں اور فلموں کے ساتھ ساتھ ٹی وی ڈراموں میں بھی اپنے فن کا لوہا منوا رہے ہیں. ان کے ٹی وی سیریلز جو بہت زیادہ مقبول ہوئے ان میں بساط، چلتے چلتے، چہرے اور سہیلی ہیں. ڈھولک پہ جب تھاپ پڑے گی، ڈھولک پہ جب تھاپ پڑے گی، دھنک دھنک میرے یار جمانہ سنگ ناچے گا، جمانہ سنگ ناچے گا، جمانہ سنگ ناچے گا. فلم اسٹار ندیم جیسے قابل فنکار روز روز پیدا نہیں ہوتے. وہ ایک عرصے سے اپنے چاہنے والوں کا دل اپنی اداکاری اور گلوکاری کے ذریعے بہلا رہے ہیں اور بہلاتے رہیں گے. پاکستانی فلم انڈسٹری کی تاریخ جب بھی لکھی جائے گی نذیر بیگ یعنی ندیم صاحب کا نام سنہری حرفوں سے لکھا جائے گا. بجاؤ بجاؤ میرے سنگ تالی